अस्सलाम वालेकुम जी। सोने की वीडियो लगाता रहता हूँ। चांदी वाले लोग बड़े नाराज़ होते हैं कि भाई कोई चांदी के हवाले से भी बताया करें। चांदी के हवाले से मेरी कोशिश होती है हर वीडियो के अंदर मैं बताता रहूँ, और चांदी ने लोगों को बड़ा बड़ा फ़ायदा दिया है। पिछले कुछ महीनों के अंदर बहुत सारे लोगों ने इससे फ़ायदा उठाया है। नुकसान सिर्फ कुछ लोगों ने किया है। किन लोगों ने नुकसान किया है? खरीदारी की है 7500, 7800, 8000 तक, और मार्केट में एक अफवाह फैल गई कि चांदी का रेट 5000 पे आने वाला है। हालांकि ऐसा कोई सीन नहीं था। उन्होंने जाकर बेचना शुरू कर दिया। और मैं हर वीडियो में चांदी के बारे में एक ही बात कहता हूं कि यार, अगर आपने ले लिया ना, लेकर इसे लंबे अरसे के लिए रख दें, लंबे अरसे के लिए होल्ड करेंगे, ये आपको मैक्सिमम रिटर्न देगी। लेकिन अगर आप लोगों की बातें सुनकर बेचने की तरफ चले जाएंगे तो आप अपना नुकसान करेंगे। तो चांदी ने आपको एक बहुत बड़ा मौका फराहम किया है। चांदी कुछ दिन पहले की अगर बात करें तो जो पीएसएल वाली ओरिजिनल बार्स होती हैं, ये 90,000, 95,000 तक भी इसका रेट चला गया था। लेकिन लोग उस टाइम पे धड़ाधड़ ले रहे थे। वही बात आ जाती है ना कि जब लोग डर रहे हो वो खरीदारी का बेहतरीन टाइम होता है, और जब लोग लालच में आ जाएं तो फिर बेच देनी चाहिए। लालच में आकर के कल तो इसका रेट 82,000 था 10 तोले का, आज 85 हो गया। आज हम 85 की लेंगे, कल 90 हो जाएगा। तो ये तो बड़े एक एक दिन में बड़ा बेनिफिट दे रही है। लालच में जिस बंदे ने परचेजिंग की है वो फंस गया है। क्योंकि मैं तो 6-7 महीनों से कह रहा हूं कि चांदी इकट्ठी करती जाए और बेचने की तरफ बिल्कुल ना जाए। ना सोना बेचे ना चांदी बेचे। चांदी ने बहुत ऊपर जाना है। चांदी यार थोड़ा सा होल्ड करके तो देखें, थोड़ा सा अरसा इसे अपने पास होल्ड करें, ये आपको बहुत बड़े बेनिफिट देगी। जिसने आज की डेट में भी खरीदारी की है, अगले 6 महीनों में चांदी उसे अच्छा रिटर्न देगी। जितना लंबा अरसा आप इसे होल्ड करेंगे उतना मैक्सिमम आप इससे प्रॉफिट उठा सकते हैं। तो बड़ा गोल्डन मौका हमारे पास आया चांदी खरीदने का। लोकल रिफाइंड चांदी 6,6200 तक आ गई थी कुछ दिन पहले, 3-4 दिन पहले, जब मैंने एक वीडियो भी लगाई थी कि यार चांदी अच्छा मौका दिया है, आप खरीदते जाएं। बार्स जो पीएसएल की ओरिजिनल बार है, इसमें कॉपीज भी आई हुई है। ओरिजिनल 7,000 पर तोला बिक रही थी और कॉपी 6,500 पर तोला बिक रही थी। वो सबसे कीमती टाइम था इसे खरीदारी करने का। अभी $3-4 मार्केट ऊपर चली गई इंटरनेशनल। अभी आपको हो सकता है पीएसएल ओरिजिनल 70,000 की 10 तोला वाली बार ना मिले। फिर इसके रेट्स के हवाले से आप बड़े परेशान होते हैं कि रेट में इतना फर्क क्यों है। 1 किलो की बार लेंगे वो आपको थोड़ी नॉर्मल रूटीन वाइज कम रेट पे मिलेगी। फॉर एग्जांपल 10 तोले की चांदी की बार आज की डेट में 72,000 की है। फॉर एग्जांपल 1 किलो वाली अगर आप बार लेंगे आपको 6,800 रुपए पर तोला के हिसाब से मिलेगी। 1 तोले वाली बार लेंगे वो ज्यादा महंगी मिलेगी, वो 8,000 पर तोला के हिसाब से मिलेगी। क्यों? 10 तोला की बार पे मेकिंग चार्जेस डिफरेंट है। 1 तोला जितनी क्वांटिटी कम करते जाएंगे ना, ये सोने का भी यही असूल है, जितनी क्वांटिटी कम करते जाएंगे उतनी ही उसकी प्रोडक्शन कास्ट बढ़ती जाएगी। आपने अगर 1 तोला लेनी है, आपको प्रोडक्शन कास्ट उसकी मेकिंग चार्जेस ज्यादा देने पड़ेंगे। तो चांदी भाई ले लेकर रखते जाएं। चांदी ने बड़ा अरूज देखना है, और मैं गारंटी से कह रहा हूं ये कुछ महीनों के अंदर अंदर 10,000 पर तोला से ऊपर निकल जाएगी, कुछ महीनों के अंदर। अब लोग तो बड़ी बड़ी बातें करते हैं। लोग तो तब भी बातें करते थे जब मैंने पहली वीडियो चांदी के हवाले से लगाई थी, तब भी लोगों ने बड़ी बातें पढ़ी थी, लेकिन लोगों ने बेतहाशा कमाया। तो लोगों की बातें ना सुने, ठीक है, इसके इस्तेमाल को देखें। अभी तो बहुत सारे बैंक भी ऐसे हैं जिन्होंने चांदी की खरीदारी करना शुरू कर दी है। फिर कुछ कंट्रीज के हवाले से मैं सुन रहा था कि उन्होंने, जैसे सोने के बदले में कर्जा होता है ना, इसी तरह चांदी के बदले भी कर्जा देना शुरू कर दिया है। तो ये अच्छा साइन है। फिर इसके इंडस्ट्रियल यूजेस बहुत ज्यादा हैं। फिर इसके जखायर कम है। चांदी, एक बात मैंने बताई थी कि इसकी डिमांड ज्यादा हो गई है, सप्लाई बहुत कम है। क्यों? चांदी के जखायर आपको नहीं मिलेंगे। सोने का आप अमूमन सुनते रहते हैं अफ्रीका के अंदर फलां जगह पे सोने के जखायर मिले हैं, फलां जगह से मिल गए, सऊदी अरब में मिल गए। चांदी की खबरें कभी आपने नहीं सुनी होंगी कि इसके जखायर। ये
مقدار میں ہے ہی کم. اور جب انویسٹرز, جتنے بڑے بڑے انویسٹرز ہیں, انہوں نے بے تحاشا سٹاک اس کا ہولڈ کر لیا, وہ لے کر رکھتے جا رہے ہیں. انہیں اس بات کی سمجھ آ گئی ہے کہ جو 10 سال پہلے سونا 38,000 40,000 پر تولہ پہ تھا, آج وہ 4 لاکھ سے بھی اوپر نکل گیا, 10 گنا سے زیادہ بڑھ گیا. تو ہم اگر 5,000 پہ چاندی لے لیں گے نا, تو یہ 10 سال کے بعد اگر 10 گنا بھی بڑھی تو آپ خود اندازہ لگا لیں کہاں تک چلی جائے گی. تو بالکل پینک نہ ہوا کریں, اس میں بڑے کول رہ کر انویسٹمنٹ کرنی پڑتی ہے. سونے اور چاندی کے انویسٹرز ہمیشہ کامیاب وہی ہوتے ہیں, ایک تو فالتو پیسے والے, ایک بالکل کول اینڈ کام رہ کر بے شک ریٹ گرتا ہے گرنے دیں, کوئی بات نہیں, ہم نے فالتو پیسہ لگایا ہوا, ہمیں ٹینشن ہی نہیں ہے. تو چاندی بھائی لے کر رکھتے جائیں. یہ میں 6 مہینوں سے یہی بات کہہ رہا ہوں, آج کی ڈیٹ میں بھی یہی بات کہہ رہا ہوں. اور چاندی نے بڑا قیمتی موقع آپ کو دیا ہے خریداری کرنے کا. اب پتہ کیسے چلے گا یہ اوریجنل ہے یا فیک ہے؟ پکچرز بھی میں کافی دفعہ شیئر کر چکا ہوں, خاص طور پر PSL بارز کی. پھر جس سے آپ لیں, رسید بنوا لیں, اس کے اوپر لکھوا لیں اس کی پیورٹی, یا پھر آپ کے علاقے میں بازار میں کہیں پر انہیں کہیں لیزر لیبارٹری سے ٹیسٹ کرا کے ساتھ رپورٹ دے دیں, تو پھر آپ فراڈ سے بچ سکتے ہیں. لوکل ریفائنڈ لینی چاہیے یا نہیں لینی چاہیے, تو میں بار بار کہتا ہوں چاہے لوکل ریفائنڈ لے لیں, چاہے کوئی اچھے والی بار لے لیں. دبئی والی بھی بارز آئی ہوئی ہیں, امپورٹڈ بارز ہیں, سعودیہ سے کوئی لے کر آ رہے ہیں, وہ یہاں پر اچھے ریٹ پہ مل جاتی ہیں. تو خریدنے سے پہلے مارکیٹ کا ریٹ بھی پتہ ہونا چاہیے. اب ایک بہن ہے میری, شاید کراچی سے ہیں یا اسلام آباد سے, گروپ میں ایڈ ہے میرے ساتھ, وہ مجھے کہہ رہی تھی کہ BE کی بار مجھے 8,300 روپے پر تولہ کے حساب سے مل رہی ہے, کلو والی بار. کہ BE کا تو اتنا ریٹ آج تک گیا ہی نہیں ہے, آج کل کی ڈیٹ میں کہہ رہی تھی. تو یار جب بھی آپ نے خریداری کرنی ہے پہلے ریٹ کا پتہ کر لیں, آپ خود مہنگی خرید کے آ جائیں. اب ایک بھائی نے مجھے میسج کیا, میں نے 7,800 کے حساب سے تیزابی چاندی لی ہے, تو اتنا ریٹ تو میرے خیال میں اس کا آج تک گیا ہی نہیں ہے, اور انہوں نے لی کوئی مہینہ 2 مہینہ پہلے. تو اگر آپ کو کوئی لوٹ لے آگے سے, مہنگے داموں آپ کو دے دے, تو اس میں غلطی آپ کی ہے. ٹھیک ہے, کچھ لوگوں نے 85,000 88,000 90,000 کی بار لی ہوئی ہے PSL کی, وہ کہتے ہیں ہم نے بہت زیادہ ریٹ پہ لی ہے. تو ریٹ تو تب اس ٹائم پہ مارکیٹ میں زیادہ تھے نا. مجھے یاد پڑ رہا ہے 94,000 تک, جو لوگ مجھ سے رابطہ کرتے ہیں بتاتے ہیں 94,000 تک ریٹ چلا گیا تھا 10 تولہ کی بار کا. اب آپ خود اندازہ لگا لیں. تو پہلے ریٹ کنفرم کر لیا کریں کہ اس کا کیا ریٹ ہے, ہم خریدنے جا رہے ہیں, ٹھیک ہے, اس کا کیا ریٹ ملے تو تب ہم خریدیں, اس کے بعد جا کر پرچیزنگ کریں. بلائنڈ پرچیزنگ نہ کریں کہ آپ چلے گئے بس جو ریٹ مل رہا ہے آپ لے آئیں اور رکھ دے پاس. آپ نے پہلی چیز اگر مہنگی خریدی ہے پھر انویسٹمنٹ کا تو کوئی فائدہ نہیں ہے. تو چاندی بھائی پھر میں آخر میں بھی یہی کہوں گا, لے کر بس رکھتے جائیں. ٹھیک ہے, فالتو پیسہ ہے یہ آپ کو اتنا ہیوی ریٹرن دینے جا رہی ہے کہ آپ کی سوچ سے بھی زیادہ ہوگا. اور ہم لالچ کے ٹائم پہ جب بالکل پیک ریٹ جا رہے ہوتے ہیں نا, پھر ہمیں خیال آتا ہے کہ یار چلو ہر بندہ لے رہا ہے تو ہم بھی لے لیں. جو سیانہ بندہ ہوتا ہے اس نے بڑی پہلے سے ہی اپنی پوری پلاننگ کی ہوئی ہوتی ہے, اس نے لے کر اپنے باکسز بھرے ہوئے ہوتے ہیں. اب سیانے وہی بندے تھے جنہوں نے 4,000 پہ لے کر رکھ لی. انہوں نے کہا بھائی ریٹ جدھر مرضی جائے بھاڑ میں, ہم نے اسے بیچنا ہی نہیں ہے, ہمارا یہ فالتو پیسہ ہے, ہم نے اسے ایز انشورنس بس رکھ لیے, ایز بیک اپ رکھ لیے. جب 10 سال 15 سال کے بعد ضرورت پڑے گا تو یہ 3 گنا 4 گنا 5 گنا ایون 10 گنا تک بھی بڑھ سکتا ہے. تو ہمیں پیسوں کی مد میں زیادہ اماؤنٹ مل جائے گی. تو تھوڑا سا آپ بھی اس سائڈ پہ دھیان دیں. پھر جو سونے میں انویسٹر ہیں ان کو میں نے کہا تھا کہ آپ 30% چاندی رکھ لیں, 70% سونا لے لیں, تو یہ انشاءاللہ آپ کو میکسیمم ریٹرن دے گی. تھینک یو سو مچ.